बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, गुड इवनिंग एंड नमस्कार टू एवरीवन। मैं हूं फखर यूसुफ जई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे, दो दिन पहले इमरान खान साहब ने एक विजिट किया था सऊदी अरेबिया का। वो 3 रोजा सरकारी दौरे पर गए थे और बड़ा एक वावेला हो रहा था यहाँ पर पाकिस्तान में भी और सऊदीया से भी। जो रिपोर्ट्स आ रही थी कि बड़ा ही कामयाब दौरा किया है इमरान खान साहब ने। कितना कामयाब दौरा था, क्या क्या चीजें होती रही। इमरान खान साहब बगैर जूतों के वहां पे उतरे थे और बहुत सारे दावे किए जा रहे हैं कि यार शाह मोहम्मद बिन सलमान जी ने MBS जो है वो खुद लेने आए थे इमरान खान साहब को। लेकिन असल फायदा क्या हुआ इस दौरे का और इस दौरे की क्या खदोखाल रही। क्या वाकई ऐसा था कि मतलब मियां नवाज शरीफ के बाद इमरान खान अभी जब गए, इससे पहले भी खैर गए थे, लेकिन को बहुत बड़ी अचीवमेंट्स की, और क्या क्या अप्स एंड डाउन आई इस रिलेशनशिप के बीच में जब से इमरान खान साहब ने ये वज़ीर-ए-आज़म की कुर्सी संभाली है। तो ये सारी चीजों के ऊपर आज बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है सीनियर जर्नलिस्ट इस्लामाबाद बेस्ड, आप लोग सारे जानते हैं, अपना एक बड़ा सक्सेसफुल यूट्यूब चैनल भी रन करती हैं, आरजू काज़मी साहिबा ने हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया आरजू फॉर ज्वाइनिंग माय शो। क्या हाल है आपके? थैंक यू सो मच फखर। और क्या हो रहा है, मुझे लग रहा है कि आप गांव गए हुए हैं। पीछे से मुर्गों की आवाजें भी आ रही हैं। ये तो यहाँ पे मुर्गे, बकरे, बकरियां, ये सारी चीजें अल्हम्दुलिल्लाह ये गांव की एक जिसे कहते हैं कि रौनक होती है। आप जितना मर्जी कर ले, हालांकि मैं जिस रूम में बैठता हूँ ये काफी मतलब इसमें आवाज इतनी क्लियर नहीं आती बाहर से, लेकिन इसके बावजूद भी थोड़ी देर पहले जब मैं आया हूँ तो क्योंकि गांव के आपको शायद आपका गांव का इत्तेफाक तो नहीं है देखने का, लेकिन गांव में माशाल्लाह से बड़े बड़े घर होते हैं और उसमें ये सारी चीजें जो हैं ये होती हैं उसमें। मेरे घर में तो नहीं है, मतलब ये गाय भैंस से बकरियां, लेकिन ये कि आस पास जो है वो लोग रखते हैं। और हमारे साथ जो बंदा एक रहता है, मतलब उसको हमने अलग से घर बना के दिया हुआ है, तो उसने कुछ मतलब जानवर रखे हुए हैं, 2 4 5 जानवर उन्होंने रखे हुए। और मुर्गियां भी, तो क्योंकि दीवार है बीच में तो मुर्गे को तो आप रोक नहीं सकते। वो जब मतलब आवाज लगाता है, अजान देता है, तो वो काफी दूर तक आवाज जाती है। तो मेरे ख्याल हमारे व्यूअर्स भी उसको शायद सुन रहे होंगे। खैर एंजॉय करें यार गांव के नेचुरल माहौल को। आज तो आएंगे टॉपिक की तरफ कि इमरान खान साहब ने दौरा किया अभी सऊदी अरेबिया का। बहुत ज्यादा चर्चे हुए कि यार ये कर दिया वो कर दिया, लेकिन हमें तो जो तस्वीरें नजर आई वो ज़कात और फितराने की और चावलों के तेले की। हालांकि पाकिस्तान चौथा या पांचवा बड़ा प्रोड्यूसर है राइस का, पांचवा बड़ा प्रोड्यूसर है गन्ने का और इस तरह गंदम का, लेकिन अफसोस के साथ ही तीनों चीजें हम दूसरे की तरफ देख के और हम मतलब वहां से ले रहे हैं। और ये दावा कर रहे थे कि यार एक नए ताल्लुकात की बुनियाद हमने डाल दी। 74 75 सालों से, क्या मतलब ये बुनियाद नहीं थी, अभी ये बुनियाद बनाई गई है ताल्लुकात वाली MBS के साथ और सऊदी अरेबिया के साथ। बिल्कुल आप ठीक बात कर रहे हैं फखर, लेकिन आप जानते ही हैं कि जो इमरान खान साहब के सपोर्टर्स हैं उनका IQ लेवल जो है वो कितना ज्यादा है और या कितना कम है कि वो इसी तरह की बातें करते हैं। यानी ये भी कहा जा रहा है कि इमरान खान साहब वो पहले प्राइम मिनिस्टर हैं जो जिसे कहते हैं कि सऊदी अरब तक से जो है वो चावल मांग के ले आए, जो कि खुद सारी दुनिया से लेता है। और इसी तरीके से जहां जाते हैं कुछ ना कुछ लेकर आते हैं, चाहे वो अफगानिस्तान चले जाएं, चाहे जिस मर्जी कंट्री में उनको भेज दें। वो जो शौकत खानम बनाते वक्त जो उन्होंने डोनेशन जमा किया था वो आदत उनकी आज तक खत्म नहीं हुई है। साथ ही उनके पार्टी के कुछ लोग हैं वो अजीब अजीब, आप अगर ट्विटर को चेक कर पाए तो पिक्चर्स लगा रहे हैं, जिसमें एक पिक्चर लगी है जिसमें वो एहराम पहन के बैठे हैं और वहां पे लिखा है कि जी इतनी सादगी है, कोई और होता, मतलब वो नवाज शरीफ साहब को टॉन्ट करते हुए कि उन्होंने टाई लगाई होती और पता नहीं कितने लाख की घड़ी पहनी होती। तो इनको ये नहीं पता कि जो भी उम्रा करने जाता है उसको एहराम ही पहनना होता है, उसमें सादगी का कोई लेना देना नहीं है। अगर आप उम्रा या हज करेंगे तो वहां पे एहराम एक खास तरीके का, आप जानते हैं, लिबास होता है जो हर कोई पहनता है। उसका किसी, चाहे वो अमीर हो चाहे गरीब हो, दूसरा जो अपने साथ लोगों को वो लेकर गए हैं, सैनिटर्स को, और वो जो जिनकी क्रिकेट टीम भी है, क्या आफरीदी उनका नाम है, आप उससे जावेद बेहतर जानते आफरीदी। हैं।
جاوید آفریدی بالکل. ان کے لیے کہا جا رہا ہے کہ یہ کس حیثیت سے ساتھ گئے تھے اور دوسرا کیا بتانا چاہ رہے ہیں کہ وہ جو خانہ کعبہ کے اندر گئے ہیں عمران خان صاحب, تو کیا خدا نے بھی امیر اور غریب کو الگ کر رکھا ہے کہ وہ اس کے اندر صرف یہی لیڈر جا سکتے ہیں, یہ بڑے بڑے پیسے والے جو ہے وہ خانہ کعبہ کے اندر جا کے اور وہاں پہ نماز یا جو بھی پرفارم کر سکتے ہیں اور باقی غریب جو ہے وہ باہر ہی چکر لگاتے رہیں گے. اس سے تو یہ ثابت ہوتا ہے کہ وہاں پہ جا کر بھی اللہ کے گھر جسے کہا جاتا ہے, جا کر بھی جو ہے وہ امیر اور غریب کا فرق نہیں مٹا. وہ جو حسن نثار صاحب کہتے ہیں نا کہ ہمارے یہاں لوگ کہتے ہیں کہ اللہ نے سب کو ایک جیسا بنایا ہے, تو حسن صاحب کہتے ہیں کہ نہیں بنایا. کوئی امیر ہے, کوئی غریب ہے, کوئی لمبا ہے, کوئی چھوٹا ہے, کوئی موٹا ہے, کوئی پتلا ہے, کوئی کالا ہے, کوئی گورا ہے. تو وہ کہتے ہیں جب اللہ نے ایک جیسا نہیں بنایا تو ہم کون ہوتے ہیں کہنے کے لیے. تو انہوں نے یہ چیز کو وہاں پہ ثابت کر دیا عمران خان صاحب نے جا کر کہ وہ ایک تماشا سا انہوں نے لگایا, اور پھر وہاں سے جو وہ فطرانہ اور زکوٰۃ لے کر آئے ہیں اس کے بعد تو کچھ کہنے کی گنجائش ہی نہیں رہ گئی ہے. بالکل. اچھا, ایک آرزو یہ چیزیں تو ہو گئی ہیں, مطلب ایک یہ بھی دعویٰ کیا جاتا ہے کہ ان لوگوں نے یہ کہا ہے کہ بھائی اب پہلے بہت بھر کے جہاز لے کے جائے جاتے تھے اور PIA کے جہاز سے وہ سیٹیں نکال کر اس میں پرائم منسٹر نواز شریف جب جا رہے تھے 2017 میں غالباً, تو اس وقت بڑی بڑی سیٹس لگوا کر اور ان کو مطلب لگژری جہاز بنا کر اس کو بھیجا گیا, اور وہ 10 دن بلکہ انہوں نے شاید وہاں پہ گزارے تھے, اعتکاف بھی کیا تھا یا جو بھی کیا تھا, تو وہاں پہ رہے تھے. لیکن اب جو سب سے بڑا سادگی کا دعوے دار تھا پرائم منسٹر عمران خان, جس نے کہا تھا کہ میں تو پتہ نہیں قائد اعظم کا شاید ریکارڈ توڑ دوں گا, میں اتنی سادگی. جاوید آفریدی ہو, ساتھ میں یہ جو وہ ان کے مذہبی امور کے وہ جو ہے, پتہ نہیں مجھے ان کا نام بھول جاتا ہے, وہ مولوی صاحب, وہ کافی پہلے ہوئے جو ہیں, وہ اشرفی مولانا اشرفی صاحب, مولانا اشرفی صاحب. او بھائی یہ تو ویسے ہی سعودی عربیہ کے ساتھ اتنے عمرے ان کو کروا دیے کہ میرے خیال اب ان کو یاد بھی نہ ہو, 200-300 تو کر چکے ہوں گے وہ. تو بھائی کیوں لے کے گئے تھے آپ نے جانا تھا جو لوگ تھے جن کو جانا چاہیے تھا, شاہ محمود قریشی ہے یا شیخ رشید انٹیریئر منسٹر, یا اس طرح کے 2-4 جو مین لوگ ہیں, یا فائننس کے یا پھر ٹریڈ کے لوگ, وہ جائیں. باقی لوگوں کو آپ کس کیپیسٹی میں لے کے جا کے اور آپ کہتے کہ آؤ آپ کو خانہ کعبہ کی سیر کروا دیتا ہوں. یار ایک چیز میں بتا دوں آپ کو کہ خانہ کعبہ جو ہے نا, خانہ کعبہ کو آپ امریکہ سے سجدہ کر لیں, آپ ہندوستان سے کر لیں, پاکستان سے کر لیں, آپ آسٹریلیا یا نیوزی لینڈ سے کر لیں, اس کا حساب ایک ہی ہے. اس کے لیے اگر یہ سسٹم اگر خدا نے بھی رکھ لیا ہوتا نا, تو پھر میرے خیال میں یہ باقی لوگ تو پھر گئے, فارغ ہو گئے. تو یہ ڈرامے بازیاں ان کی ختم نہیں ہوتی. ان کے ایک وہ عمران ریاض خان صاحب اپنے آپ کو ایک مطلب 6 قسم کے جرنلسٹ ہیں, تو اس نے اس دن ایک ویڈیو مجھے کسی نے کلپ بھیجا کہ جی وہ تو اتنے بڑھ کے جہاز وہ لے کے جایا کرتے تھے, اور یہ تو بیچارہ جو ہے نا, مطلب اس کی بھائی بیوی کو کیوں لے کے جا رہے, نہ لے کے جاؤ نا, وہ تو ویسے ہی بڑی امیر کبیر خاتون ہے یار, وہ اپنے لیے چارٹر جہاز کروا دے گی, پھر کسی دن عمرے کے لیے چلی جائے گی, وہ آپ کی مطلب پرائم منسٹر آپ ہو یا نہ ہو, اس کو کیا کمی پڑی ہوئی ہے, لیکن اس کو بھی ساتھ لے کے چلے گئے. لیکن سادگی کے انداز ان کے جو ہے وہ بہت ہی نرالے ہیں. ایک چیز جو یہ بڑا دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم لوگوں نے بڑی بنیاد رکھی, حالانکہ ہوا یہ نہیں ہے. امریکہ نے پاکستان کے اوپر پریشر ڈالا اور سعودیہ کو کہا کہ یار آپ ان کو تھوڑا سا جو ہے نا, مطلب تھوڑا سا ادھر ادھر سے 2-3 ہڈیاں ڈال دو. بلیو می, آئی ایم سوری ٹو یوزنگ دیس ورڈز, لیکن باقاعدہ کہا گیا کہ آپ یہ کر دو, باقی ہم پھر دیکھ لیں گے. اس کے پیچھے بہت ساری وجوہات. ایک تو چائنا کے ساتھ آپ کے ریلیشن شپ کو مطلب جسے کہتے ہیں نا لپیٹ کے سائڈ پہ کر دیا گیا. جو سی پیک کے ہمارے وہ جنرل صاحب نعرے لگاتے ہیں نا, وہ بھی صرف نعرے ہیں, اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں. اس پہ کسی اور دن انشاءاللہ ویڈیو کریں گے. لیکن سعودی عربیہ نے مختلف چیزیں ان سے کہا, کیونکہ سعودی عربیہ ان سے ہوا تھا ناراض. سعودی عربیہ نے پاکستان کی ہسٹری ہے کہ جب بھی پاکستان کو پیسے انہوں نے دیے تھے 1947 سے لے کے ابھی تک, انہوں نے کبھی وہ پیسے واپس نہیں مانگے, وہ لون ہو یا وہ پاکستان کو انہوں نے کوئی امداد اور قسم کی دی ہو. یہ پہلی دفعہ ہے کہ انہوں نے اپنے $3 بلین جو ہے وہ مانگے, اور جو ہمارے پاس مئی 2021 تک انہوں نے کہا تھا کہ ہم آپ کو مطلب اس پہ کریڈٹ پہ آپ کو پیٹرولیم پروڈکٹس دیں گے, انہوں نے اس کو بند کیا. اور اس کی وجوہات آپ صاحب کو پتا ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب نے فرمایا تھا کہ ہم اگر OIC نہیں ہے تو ہم اس کے اگینسٹ ایک پیرلل OIC بنا لیں گے.
تو اس کے اوپر ایک سعودی ایکس ایمبیسڈر نے ایک آرٹیکل لکھا ہے 2-3 دن پہلے. انہوں نے پاکستان کو بڑی ماشاءاللہ سے کری کری سنائی اور بڑی کلیئر کٹ اس نے بولا ہے کہ سرکار آپ کی اتنی حیثیت نہیں ہے کہ آپ OIC یا OIC کے لیول کی کوئی چیز بنا دیں. انہوں نے باقاعدہ پاکستان کو جو ہے مطلب 2-3 چپیڑے لگائی ہیں. اور دوسری چیز جو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم نے یہ MOUs سائن کر لیے. اس سے پہلے MBS جب پاکستان آئے تھے تو $20 بلین کا جو دعویٰ ہوا تھا اس دورے کے اندر, اس میں سے اس 20 بلین میں سے $20 کی بھی بات نہیں ہوئی. یہ جو دعویٰ کرتے ہیں. دوسری چیز ان کو یہ تھا کہ وہ لوگ جب ہمارے ساتھ ایک پریس ریلیز جاری ہوگی تو وہ ہندوستان کے خلاف کوئی بات کریں گے. انہوں نے اس کے اندر ایک سرسری سی بات کشمیر کا نام ضرور لیا ہے, لیکن انہوں نے یہ نہیں کہا کہ یار وہاں پہ ہندوستان کیا کر رہا ہے, کیونکہ اس وقت وہ اپنا بزنس ایکسپینڈ کر رہے ہیں ہندوستان کے ساتھ, اور وہ اس چیز کو دیکھ رہے ہیں کہ یار ہمارے ان کے ساتھ بزنس ٹائز ہیں اور وہ ہمارے لیے ضروری ہیں. اس کے لیے ان کے لیے اس وقت کشمیر ضروری نہیں ہے. آرزو اٹس ویری سمپل. ٹھیک ہے, تو یہ چیز تو ہو گئی. وزیر اعظم صاحب سے پہلے آرمی چیف صاحب بھی وہاں پہ گئے تھے 2-3 دن پہلے. سننے میں یہ آ رہا ہے کہ انہوں نے وہاں پہ کوئی مطلب ان کے لیے گراؤنڈ بہتر کیا ہے اور وہ ساری چیزیں کی ہے. تو اس کے بعد خان صاحب وہاں پہ تشریف کا ٹوکرا لے کے گئے اپنی فوج کے ساتھ, جس میں سے مطلب جسے کہتے ہیں نا کہ مطلب 99% تو انہوں نے, جسے کہتے ہیں کہ فوج ظفر موج ہے, لیکن جسے کہتے ہیں کہ نالائکوں کا مشٹنڈوں کا ایک ٹولہ ہے جن کا کوئی کام کاج نہیں ہے, بس ٹویٹر کے شیئر ہے, ادھر ادھر سے بک بک کر لی اور ادھر اگر چلو جہاد میں اگر ان کے ساتھ گھوم لیا سو گھوم لیا. کیا نظر آ رہا ہے کہ ان ساری چیزوں کے باوجود اس طرح کے دعوے کرنا, جو میں آپ کے ساتھ ابھی شیئر کی ہیں چیزیں, پھر بھی دعوے کیے جا رہے ہیں کہ نہیں جی ہم نے تو اتنا بڑا تیر مارا ہے کہ شاید وہ 75 سالوں میں کسی نے نہیں مارا. نہیں, آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں فخر, انہوں نے اپنی غلطی کو تو ماننا ہے نہیں. عمران خان صاحب کی سب سے کمزور حکومت ہے جو اس وقت پاکستان میں رول کر رہے ہیں, اور انہیں کچھ سبھی لوگ دیکھ رہے ہیں کہ ان کی کیا حالت ہے. اور اگر آپ ہسٹری کو اٹھا کے دیکھیں, باقی جو گورنمنٹس آئیں اور گئیں, جس وقت گورنمنٹس کی حالت پتلی ہو جاتی ہے پاکستان میں, اس وقت یہ اپنا ایک سارے لوگ جمع کر کے اور یہ پہنچ جاتے ہیں عمرے یا حج پہ. حج پہ تو خیر کم ہی, لیکن عمرے پہ پہنچ جاتے ہیں اور وہاں سے فوٹو سیشن آنا شروع ہو جاتا ہے. اور جس طرح سے یہ گئے ہیں, ان کے سینیٹرز ان کے ساتھ گئے ہیں, منسٹرز گئے ہیں, اب جیسے جاوید آفریدی ہیں ان کا کیا کام تھا وہ گئے ہیں, ان کے وہ شہباز گل صاحب ان کا کیا کام ہے, اور جس طرح سے یہ بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کو لنچ باکسز دیے گئے ہیں. آئی وش کہ وہ پکچر میں نے ابھی اپلوڈ نہیں کی, ورنہ میں آپ کو ضرور دکھاتی کہ یہ ایک بولنا میں نہیں چاہ رہی, نہیں تو پھر لوگ کہیں گے کہ انڈین ہونے کا میرے اوپر ٹھپا لگ جائے گا, لیکن میں پھر بھی کہہ رہی ہوں کہ بھکاریوں کی طرح یہ بیٹھے ہوئے ہیں ایک ہال کے اندر, اور ان سب کے آگے ایک ایک لنچ باکس رکھا ہوا ہے, اور یہ اس میں سے کھجورے اور جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ نکال کے, سموسے پکوڑے آج کل مجھے بڑے پسند ہیں, آپ جانتے ہیں, تو وہ پکوڑے یہ کھا رہے ہیں. اور ان سے بہتر میرا خیال ہے طریقے سے جو باہر لوگ ہیں وہ کھا رہے ہوں گے. یعنی کسی ملک کا, کسی جگہ کا ہیڈ آف اسٹیٹ جو ہے اس کو میں نے اس طرح سے بیٹھ کے اور اس طرح سے کھاتے ہوئے, یہ اس کو سادگی کا نام دے دیتے ہیں. اپنی بے عزتی ہوتی ہے اور اس بے عزتی کو یہ لوگ سادگی کا نام یوتھیے جو ہیں وہ لگا دیتے ہیں کہ جی بڑے سادہ ہیں. مطلب ان کو یہی سمجھ نہیں آتی کہ بھائی سادگی نہیں ہے, یہ بے عزتی ہو رہی ہے, محسوس تو کرو. لیکن بات وہی ہے نا کہ بے عزتی اتنی ہی لگتی ہے جتنی محسوس کرتی ہے, محسوس نہیں کرتے, ان کی ہوتی رہتی ہے, عام سی بات ہے اب تو. اچھا, 2 چیزیں بڑی اہم ہیں. شہباز گل صاحب کا ٹویٹ, کیونکہ کل پرسوں میں نیوز پڑھ رہا تھا تو وہاں پہ بھی اس نے اس کے ٹویٹ کی خبر, کیونکہ آج کل خبریں ٹویٹر سے ہی بنتی ہے زیادہ تر, تو میں خبر پڑھ رہا تھا, اس میں انہوں نے کہا کہ جب یہ خاتون اول اور خان صاحب جب گئے ہیں خانہ کعبہ کے اندر تو انہوں نے نوافل ادا کیے. اچھا, یہ خبر دی ہے انہوں نے. پھر اس کے ساتھ ایک تصویر شیخ رشید صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, خان صاحب ہیں, MBS ہیں, اور ساتھ میں دوسری سائڈ پہ شاہ محمود قریشی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں. تو شیخ رشید صاحب کا مطلب لازم بات ہے سوشل ڈسٹینسنگ بھی ہے, خیر ایک مطلب وہ بھی ایک ایشو ہے, یوں کر کے سیدھے بیٹھے ہوئے. تو کل میں ٹویٹر پہ پڑھ رہا تھا, کل رات کو کسی نے لکھا ہوا ہے کہ بھائی شیخ صاحب آج سے 2 سال بعد کہیں گے کہ 2021 میں جب گیا ہوا تھا تو MBS سے میری 1-on-1 کیا کیا باتیں ہوئی تھی. تو یہ پروگرام میں اس کا دعویٰ کریں گے, باقاعدہ کبھی شاہزیب کے شو میں بیٹھے ہوں گے, کبھی جو ہے وہ کاشف عباسی کے شو میں بیٹھے ہو سکتے ہیں میرے اور آپ کے شو میں کسی دن بیٹھے ہو یہ ان فیوچر. مطلب اگر ایسا کوئی ٹائم آتا ہے تو اس میں بیٹھو اور یہ دعویٰ کرو کہ یار MBS سے میری کیا 1-on-1 بات چیت ہوئی, اور میں نے کہا کہ فلسطین میں یہ ہو رہا ہے, علم پناہ کشمیر میں یہ ہو رہا ہے,
आप खुदा के वास्ते मतलब कुछ कीजिएगा, इंडिया को कोई डराए धमकाएं, ये इसराइलियों को जो ये हमारे इसराइल है इसको तो कोई डरा धमका के कोई समझाए। हालांकि उन्होंने कहा कि यार हम पुरजोर मजम्मत करते हैं, वो उनके मतलब इससे आगे हमारे माशाल्लाह से जो अरब है इससे आगे जाते नहीं हैं। और आजकल तो बड़े बिजनेस माइंडेड हो गए ना, बड़े इस तरह नहीं, जब पहले जिनको बुद्धू कहा जाता था वो चीज बिल्कुल नहीं है माशाल्लाह से, बड़े और अच्छी बात है। मैं कहता हूँ बिजनेस माइंडेड ये लोग हो गए। डॉक्टर अली अवाज अल असीरी, ये पाकिस्तान के एम्बेसडर, पाकिस्तान में एम्बेसडर थे सऊदी अरेबिया के, और आजकल ये लिखते नहीं है, बड़े तगड़े किस्म के मतलब उन्होंने काफी इनका जो दिमाग है पाकिस्तानियों का वो बड़ा साफ किया। उन्होंने कहा भाईजान आप लोग अपने औकात में रहे, ये 57 कंट्रीज को जो हम हेड करते हैं ना ये सऊदी अरेबिया ही कर सकते हैं, पाकिस्तान की कोई मतलब औकात नहीं है इस चीज पे। दूसरी चीज उन्होंने फिर ये जो तुर्की और क्या था मलेशिया वाला ड्रामा जो हमने किया था नवंबर में, फिर उन्होंने उस वक्त भी मतलब बाकायदा एमबीएस की कॉल आई थी प्राइम मिनिस्टर को कि भाई अगर आप गए तो आपकी खैर नहीं है, तो ये नहीं गए शाह महमूद कुरैशी तक को, बल्कि किसी एक सिंगल वजीर को भी कहा कि हमारे में से कोई नहीं जाएगा। उसने अपने डॉक्टर अली ने अपने आर्टिकल में उसका जिक्र किया, उसने कहा भाई ये आप लोगों के बस का रोग नहीं है। एक चीज और यहाँ पे नजर आती है, ये जो मीडिएटर का किरदार अदा करना है। मुझे एक बात बताओ कि यार मतलब एक गांव का चौधरी है और एक दूसरे गांव का चौधरी है, बीच में से कोई मिरासी उठता है और वो कहते हैं यार दोनों के आपस में झगड़ा, और वो कहते हैं कि यार मैंने जो है ना मैंने इन दोनों के बीच में सुलह करानी है। वो बेचारा वहां पे भी जाके चाय पानी हुजरे में देता है, दूसरी जगह पे भी जाके हुजरे में चाय पानी देता है, ये उसका काम है, ठीक है। और वो कहते हैं कि नहीं जी चौधरी साहब मैं नहीं थोड़ी सालिसी करवानी है। यार मतलब ये बताओ मुझे कि यार ईरान की और सऊदीया की सालिसी हम करेंगे, ठीक है, अमेरिका और अफगानिस्तान में तालिबान की, चलो वो तो अमेरिका ने फिर भी किसी हद तक पाकिस्तान को एक लेवरेज दी हुई है, वो हम करेंगे। अपने काम से ही नहीं करेंगे, अपने मुल्क में मसाइल हैं उसके ऊपर नहीं देखेंगे, लेकिन ईरान और सऊदी अरेबिया का हमने सुलह करानी। देखें फखर किसी ने बड़ा अच्छा कहा था, कहीं पे मैंने पढ़ा लिखा, उन्होंने ट्विटर वगैरह पे कहीं पे लिखा था जो मैंने पढ़ा, उन्होंने कहा कि लोग जो हैं वो हालात के हिसाब से स्टेटमेंट देते हैं, जिस तरह के हालात होते हैं। और खान साहब जो है, इमरान खान साहब जो है, उनके लिए लिखा था कि वो नशे के हिसाब से स्टेटमेंट देते हैं, जितना हाई वो कर लेते हैं उसी हिसाब से उनका स्टेटमेंट आता है, तो उसको इतना सीरियसली लेने की जरूरत होती नहीं है उनके स्टेटमेंट को। नहीं, वो जो मर्जी बोल रहे हैं कभी भी नहीं लेते। हाँ तो वही ना, बल्कि किसी ने लिखा था कि खान साहब की हुकूमत चली गई, उनको चाहिए वो 2 साल और पूरे करें, इसलिए कि कोई चले गए फिर हमें मजा नहीं आएगा। हम इवन मैं कहती हूँ हम वीडियो का क्या करेंगे, हमारी वीडियो कैसे बनेगी, क्योंकि दूसरा इतना मजाहिया किरदार, इतने कॉमेडी वाले गवर्नमेंट हमें तो मिलनी नहीं है। जैसे बिल्कुल आपने कहा शेख रशीद साहब ने भी आके इसी तरह की स्टेटमेंट देनी है कि मैंने 101 मीटिंग, जबकि वो इतनी दूर बैठे हुए और साथ एक बैग भी है उनके पास, पता नहीं उस बैग के अंदर उन्होंने क्या नान भरे हुए या समोसे भरे हुए, क्योंकि शेख रशीद साहब तो बड़े खाने पीने के शौकीन है, तो क्या पता उन्होंने उधर से जो डब्बे थे वो जमा कर लिया उसके अंदर जो बैठ के खा रहे थे। दूसरा शलवार कुर्ता था, मैंने सुना है कि उसमें शलवार कुर्ता था उनके पास एक और। अच्छा ओ सही, लेकिन ना फिर भी इमरान खान साहब इतना सारा लाओ लश्कर लेकर जो गए, और हर कोई जो है वो जी वहां पे सोशल मीडिया पे तस्वीरें लगा रहे हैं कि जी अल्लाह का बुलावा आ गया, अल्लाह का बुलावा आ गया। भाई अल्लाह सिर्फ अमीरों को बुलाता है, मतलब इसका तो मतलब अल्लाह भी मतलब पैसे देख के बुलाता है कि चलो इसको बुला लो, और यहाँ पे जो बाकी आम लोग बैठे हैं उनको नहीं है। इनके ड्रामे हैं जो खत्म ही नहीं होते, और ये जो पहले बड़ा कहा करते थे कि जी हम तो इकोनॉमी क्लास में सफर करेंगे और ये होगा, वो सब धरे रह गए। और इनकी जो रिलेशनशिप जो दूसरी कंट्रीज के साथ है वो भी सबके सामने है, हर किसी के साथ, यहाँ तक कि अब तो चाइना भी आंखें दिखाने लगा। अभी पिछले दिनों इन्होंने चाइना से कोई पैसे मांगे थे कि वो जो CPEC प्रोजेक्ट इनका चल रहा है रुक रुक के रो के, उसके लिए उन्होंने कहा था, इन्होंने कहा कुछ पैसे और चाहिए, पता नहीं 6 मिलियन या कितने इस तरह से कुछ था, तो चाइना ने कहा कि चलो भाई निकलो इधर से ना। उन्होंने वो असल में ML1 जो हमारा है पेशावर टू कराची हमारा रेलवे नेटवर्क है, तो उसके हवाले से $6 अरब का प्रोजेक्ट है, लेकिन उसके ऊपर बड़ा एक मतलब कुछ दिन पहले मैंने एक स्टोरी पढ़ी है, उसमें वो ये कह रहे हैं कि यार हमें मतलब शकूक शुबहात है कि भाई ये पैसे फिर हमें मिलेंगे कैसे, और ये सारी चीजें उन्होंने, लाजिमी बात है $6 अरब कोई मामूली रकम तो होती नहीं है, तो वैसे ही लगा जाहिर है फखर
उनको क्या आसिम बाजवा नजर नहीं आ रहा? क्या उनको आसिम बाजवा की फ्रेंचाइज एग्जैक्टली, नजर नहीं आ रही? क्या उनको करप्शन नजर नहीं आ रही? चोरियां जो यहाँ बिल्कुल पे कर रहे हैं धड़ल्ले के साथ, और उनको बोलने की इजाजत नहीं है उनके ऊपर, वरना आपको जो है वो 5 लाख देने पड़ जाएंगे और 2 साल कैद हो जाएगी। तो ये सारे मिलके चोरी करेंगे। चाइना पागल तो नहीं है कि वो देते बिल्कुल जाएंगे। उन्होंने रोक दिया, मना कर दिया इनको। बिल्कुल एग्जैक्टली अच्छा, दो चीजें हुई हैं। एक तो ये मतलब अभी जो एलानिया जारी हुआ इस दौरे का, उसमें उन्होंने उसके मतलब मैं आपको थोड़ा सा बस 2-3 लाइनों में मैं बता दूं। उन्होंने लिखा था कि मतलब एलानिया के हिस्सा सबसे अहम इसलिए है कि दोनों मुल्कों की तरफ से सलामती कौंसिल की करारदादों की रोशनी में मसला कश्मीर के हल का पुराना मौकफ तर्क कर दिया गया, यानी छोड़ दिया गया। और अब ये कहा जा रहा है कि दोनों मुल्क बाहमी मुज़ाकरात से मसाइल को हल करें। कश्मीरियों के हक की खुदरादियत का जिक्र हुआ, न ही कश्मीर में भारत की रियासती दहशतगर्दी का कोई जिक्र हुआ। ये मैं उस आर्टिकल का बता रहा हूँ जिन्होंने इसके ऊपर बड़ा मतलब मशरिक उस्ता के ऊपर बड़ा एक्सपर्ट है, ये उनके आर्टिकल से मैंने ये मतलब ये चीज उठाई भी है। और वो कह रहे हैं कि भाई इस किस्म की कोई बात नहीं हुई। उन्होंने कहा कि भाई हम इसके ऊपर कोई बात नहीं करेंगे। फिर अभी थोड़ी देर पहले एक स्टेटमेंट आई है, बल्कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, मीडिया टॉक की है शाह महमूद कुरैशी साहब ने। उन्होंने कहा कि हम भारत के साथ हर किस्म की मुज़ाकरात के लिए तैयार। उसके साथ एक पैरेलल स्टेटमेंट आ रही है इमरान खान साहब की कि जब तक 370 को दोबारा से बहाल नहीं किया जाता तो हम हिंदुस्तान के साथ कोई मुज़ाकर, यकीन करें दोनों सेम टाइम पे दोनों स्टेटमेंट्स चल रही हैं। अगर आप अभी अपने मतलब लैपटॉप या उसके ऊपर अपना वो खोल दें तो आपको सामने दोनों स्टेटमेंटें सारी हमारी न्यूज वेबसाइट के ऊपर बिल्कुल टॉप पे लगी हुई है। मुझे ये चीज समझ नहीं आ रही कि यार एक तरफ फॉरेन मिनिस्टर एक स्टेटमेंट दे रहे हैं, उसके पैरेलल जो है प्राइम मिनिस्टर साहब कुछ और पे मतलब स्टेटमेंट दे रहे, तो ये कंफ्यूजन क्या, ये चाहते क्या है और ये करना क्या चाहते हैं? और ये क्या कश्मीर बेचारे भी कह रहे भाई हमें माफ कर दो, हमें माफ कर दो, बस जितना कर लिया बड़ी मेहरबानी थोड़ी। इससे तो फखर है, आपको पता ही है कि इससे तो सिर्फ और सिर्फ प्राइम मिनिस्टर की जो जिस सीट पे बैठे हुए हैं इमरान खान साहब, उनकी पोजीशन को ये क्लियर करता है। ऐसा पहले भी हुआ था, उन्होंने कहा कि जी जब कोरोना वायरस फैला था तो 2020 की बात है, तो इमरान खान साहब ने कहा कि लॉकडाउन नहीं होगा, दूसरे दिन DGISPR ने आके कह दिया लॉकडाउन होगा। इसी तरह से इमरान खान साहब एक स्टेटमेंट देते हैं, उनके मिनिस्टर्स दूसरी स्टेटमेंट देते हैं, बल्कि खुद इमरान खान साहब जब डबल रोल प्ले करते हैं एज अ प्राइम मिनिस्टर और उसके साथ ही कॉमर्स मिनिस्टर, तो वो खुद आपस में उनका क्लैश हो जाता है। तो ये तो कोई खास बात नहीं है कि यह कहना चाहिए कि कोई नई बात नहीं है कि इमरान खान साहब कुछ और कह रहे हैं और शाह महमूद कुरैशी कुछ और कह रहे हैं, क्योंकि शाह महमूद कुरैशी वो बात कह रहे हैं जो एस्टेब्लिशमेंट कह रही है, और इमरान खान साहब की स्टेटमेंट अगर वही होती जो एस्टेब्लिशमेंट ने की है तो फिर दोनों की मैच होती, लेकिन मैच अक्सर नहीं होती। और इसकी एक बहुत बड़ी ये रीजन भी एक बन जाता है कि इमरान खान साहब की क्यों इतनी रिस्पेक्ट एज अ प्राइम मिनिस्टर लोग नहीं करते, कि भाई आपकी कोई इज्जत ही नहीं है, आप जो बात करते हैं आपके मिनिस्टर जो आपके अंडर आते हैं वो कोई और बात कर देते हैं। आप कोई बात करते हैं मैं लॉकडाउन नहीं करूंगा, आपकी जो फौज है, जो आर्मी जो आपके अंडर आती है ISPR, वो उठ के कह देते हैं कि हो जाएगा और दूसरे दिन लॉकडाउन हो जाता है। तो आपकी बात वो जैसे कहते हैं ना हमारे कि वो गधैया की दो, मतलब आपकी बात की कोई वैल्यू ही नहीं है। आप जो मर्जी प्राइम मिनिस्टर एज अ प्राइम मिनिस्टर बात करते हैं, आपसे नीचे की लेवल का बंदा आके उस बात को उल्टा कर देता है और आप बैठे रह जाते हैं। तो उससे साफ जाहिर होता है कि जो ये कहने की बात नहीं है, लेकिन फिर भी लोग जो कहते हैं हमेशा से पोजीशन इनको जो कहती है कि ये पपिट हैं और सिर्फ सामने बिठा दिए गए, ये बातें उस चीज को पक्का करती हैं, उस बात को कंफर्म करके ये बात साबित हो जाती है कि इमरान खान साहब की अपनी कोई सच वैल्यू नहीं है, कि क्योंकि उनकी हर बात अगर आप उनके स्टेटमेंट्स उठा के देखें पिछले 2-3 साल से जब वो गवर्नमेंट में आए हैं, हर स्टेटमेंट जो है वो आपको कुछ नहीं तो कम से कम 50-60% स्टेटमेंट्स आपको ऐसी मिलेंगी जिसमें वो कोई और बात करते हैं, ISPR कोई और बात करते हैं, इमरान खान साहब कुछ और कहते हैं, उठ के उनके अपने मिनिस्टर जो है वो कोई और बात कर देते हैं। तो ये नहीं कि अपोजिशन है, उनकी अपनी पार्टी के लोग कुछ और कह देते हैं। तो इसलिए उनकी बात को नहीं सुनना चाहिए, उसके बाद देखना चाहिए कि अगला क्या कर रहे हैं। तो मेरे ख्याल है जो शाह महमूद कुरैशी साहब बात कर रहे हैं उस बात को इंपॉर्टेंस देनी चाहिए कि बातचीत करना चाह रहे हैं। अब इनका 370 ये वो, जबकि उन्होंने कहा शाह महमूद कुरैशी ने, वो भी आप देख सकते हैं मौजूद है, उन्होंने कहा 370 भारत का अपना मामला है, वो जाने और कश्मीरी जाने, ये बात भी शाह महमूद कुरैशी ने कही है। और इमरान खान साहब उठ के फिर वही उनकी सीढ़ी चल जाती है, फिर वही पता नहीं क्या वो बात करते हैं, सोचते भी
نہیں ہے کہ مطلب ایز اے پرائم منسٹر نہ صرف وہ خود اپنی عزت کم کر دیتے ہیں, وہ کنٹری کو بھی لیٹ ڈاؤن کر دیتے ہیں کہ ساری دنیا ہنستی ہے کہ ان کا پرائم منسٹر کچھ اور کہتا ہے اور اس کے انڈر جتنے لوگ ہیں چاہے منسٹرز ہوں چاہے کوئی ہو ووٹ کے کوئی اور بات کر دیتے ہیں. تو اس سے اگر وہ انڈیویجول ایسے بات کرتے ہیں جیسے میں اور آپ کر رہے ہیں, اگر ہم کوئی غلط بات کریں گے ہمیں کسی کو کوئی خاص فرق پڑتا نہیں ہے, زیادہ تر لوگ یہ کہیں گے کہ بھائی پاکستانی جرنلسٹ ہے انہوں نے یہ کہہ دیا, ختم ہو جائے گی بات. لیکن ایز اے پرائم منسٹر آپ کی بات ڈینائی ہو جاتی ہے, آپ کی بات کو لیٹ ڈاؤن کر دیا جاتا ہے, تو بھائی آپ مت بولیں, چپ کریں, اپنا ٹائم گزاریں آفس کا. جو وہ کہتے ہیں کہ میں جہاد پہ جا رہا ہوں, میں آفس جاتا ہوں, مجھے لگتا ہے میں آفس نہیں جا رہا جہاد, وہ ویڈیو بھی موجود ہے, تو جائیے اور جہاد کیجیے. عجیب عجیب لوگ یہاں پہ بھرے ہوئے, اور اس کے بعد یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ہم بولیں نہیں, ہم بات نہیں کریں, ورنہ جی بڑا ملک کے خلاف بات ہو رہی ہے. تو جو لوگ بیٹھے ہوئے جو سن رہے ہیں ان کی اسٹیٹمنٹس کو ساری دنیا میں, وہ پاگل تو نہیں ہے, ان کو نظر نہیں آ رہا کہ یہ پرائم منسٹر کچھ اور کہہ رہا ہے اور اس کے ساتھ کے لوگ کچھ اور کہہ رہے ہیں, اور اس کے بعد ہوتا ہوا ہے جو پرائم منسٹر کہتا ہے اس کا الٹا ہوتا ہے. یہ بات بھی ریکارڈ پر ہے کہ جو کہتے ہیں اس کا الٹ ہو جاتا ہے. ایگزیکٹلی ایک کنفیوژن گو مگو کی سچویشن ہمارے ملک میں چل رہی ہے, اور پتہ نہیں کب تک یہ شپ والی سچویشن چلتی رہے گی. اب تو خیر خان صاحب یہ دھمکی بھی دیتے ہیں کہ اگر مجھے چھیڑا گیا تو میں اسمبلیاں توڑ کے بھاگ جاؤں گا. لیکن خان صاحب ہم آپ کو یہی کہتے ہیں کہ 3 سال آپ نے بیڑا غرق کر دیا اس ملک کا, 2 سال اور ہیں آپ کے پاس, ابھی آپ کے پاس اور بھی بہت سارے چانسز ہیں, آپ کرتے رہیں. اور مطلب بھاگنے والی کہانی تو اب بالکل ہی مشکل ہے, کیونکہ کوئی اور نہیں آ رہا ہے, کیونکہ آپ کے جو لانے والے تھے وہ بھی انہوں نے بھی ہاتھ کھڑے کیے ہوئے, وہ کہتے کہ نہیں جی ان کو اتنا ذلیل کرو کہ آئندہ جو ہے نا یہ اس سیاست کا نام ہی نہ لے, اتنا گندا کر دو اس کو. تو وہ آپ ہوں کے نکلیں گے, کیونکہ ٹیٹ فار ٹیٹ ہے, جو آپ نے کیا تھا وہ آپ کو واپس پلٹ کے مل رہا ہے, اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے. تو thank you very much Arzu for joining the show, and thank you very much for watching Debate with Fakhr Yusufzai. عید کے دنوں میں اس طرح کے شوز آپ کو ملتے رہیں گے, مطلب جیسے کہ کیجول قسم کے, جس میں گپ شپ ہوتی رہے گی, اور کوشش کریں گے کہ آپ لوگوں کے ساتھ جو کنیکٹیوٹی والا سلسلہ ہے, میں تو دور ہوں, اسلام آباد میں نہیں ہوں, ویسے بھی آپ لوگوں کے ساتھ ویڈیو کے ذریعے ہی ملاقات ہوتی ہے, لیکن کوشش پھر بھی کر رہا ہوں کہ یار آپ لوگوں کے ساتھ یہ جو سلسلہ ہے یہ ان دنوں میں بھی جوڑا رہے. بے شک میں اسلام آباد میں ہوں یا نہیں ہوں, لیکن ہوپ فلی عید کے بعد واپسی ہوگی, اور عید کے دوران آپ لوگوں کے ساتھ مختلف ایشوز کے اوپر کوشش کروں گا کہ آپ لوگوں کے ساتھ بات ہوتی رہے. تھینک یو ویری مچ, ٹیک کیئر اینڈ گڈ بائے.